अस्सलाम वालेकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग ऑनलाइन वर्चुअल क्लासरूम में मैं सैयद मोहम्मद हुसैन आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, स्कूलें बंद हैं लेकिन तालीम का सिलसिला जारी है और हम वीडियो के साथ हाजिर होते रहते हैं। आज हम जमात 8वीं सबक नंबर 8 सनद इस सबक का मुतालिया करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जमात 8वीं मज़मून जोग्राफिया सबक नंबर 8 सनद। आज हम इस सबक का मुतालिया करने वाले हैं। बच्चों, आपके सामने एक तस्वीर नज़र आ रही है, ज़रा याद कीजिए। शक्ल 8.1 में दो सनतों के मुख्तलिफ आमाल की सिलसिलावार तस्वीरें दी हुई हैं। इनका बगौर मुशाहिदा कीजिए और तस्वीर के नीचे कुछ सवालात दिए हैं, इनके जवाब देने की कोशिश कीजिए। दोनों सनतों को लेके दो मुख्तलिफ रंगों के कलम का इस्तेमाल कीजिए। दर्ज झेल सवालात के जवाब लिखिए। देखिए यहाँ पर पहला सवाल, इन सनतों के नाम बताइए। बच्चों, यहाँ पे दो सनतें बताई जा रही हैं। एक है शक्कर साजी की सनत, यानी शक्कर का तैयार करना, शुगर फैक्ट्री जिसको कहते हैं इंग्लिश में, और दूसरी है कपड़ा तैयार करने की सनत। अगला सवाल है, इन सनतों का खाम माल और पुख्ता माल कौन सा है। देखिए, शक्कर के लिए जो खाम माल इस्तेमाल होता है वो है गन्ना, और जब गन्ने से उसके ऊपर बहुत सारे अमल किए जाते हैं, और जो पुख्ता माल तैयार होता है वो है शक्कर। उसी तरह कपड़ा तैयार करने की सनत में जो खाम माल यानी कच्चा माल जो होता है वो कपास होती है, और पुख्ता माल हमको हासिल होता है कपड़ा। खाम माल पुख्ता माल में किस तरह तब्दील होता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। इसका जवाब है, जब इन चीज़ों को, खाम माल को, कच्चे माल को कारखानों में ले जाया जाता है, उसके ऊपर मुख्तलिफ़ तरह के अमल किए जाते हैं। जैसे शक्कर है, गन्ने को कारखाने ले जाया जाता है, उसके ऊपर बहुत सारे अमल किए जाते हैं, उसकी कटाई होती है, उसमें से रस अलग किया जाता है, और पूरी प्रोसेस होने के बाद हमको शक्कर मिलती है। उसी तरह कपास के ऊपर भी मुख्तलिफ़ अमल करके इसको पुख्ता माल में तब्दील किया जाता है और उससे कपड़ा तैयार किया जाता है। अगला सवाल है, खाम माल को पुख्ता माल में तब्दील करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। बताइए। गन्ना है, गन्ने को डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं क्या हम? हाँ, कर सकते हैं, लेकिन जो मिठाइयाँ हम लोग खाते हैं उसके अंदर चीनी यानी शक्कर का इस्तेमाल होता है। ये शक्कर कहाँ से आई? गन्ने से आई। अगर शक्कर न होती तो उसका बदला क्या होता? ऐसा गुड़ बनाया जाता है। गुड़ कैसे बनाया जाता है? शक्कर से ही बनाया जाता है। तो जो इंसान की ज़रूरियात हैं इसकी तकमील के लिए, यानी इंसान की जो ज़रूरियात पूरी करने के लिए खाम माल को यानी कच्चे माल को एक शक्ल व सूरत देना ज़रूरी होती है। इसलिए हम क्या करते हैं, खाम माल को पुख्ता माल में तब्दील किया जाता है। ये हमारी ज़रूरत बन जाती है। जोग्राफियाई वजाहत। सनतों में दस्तयाब खाम माल को पुख्ता माल में तब्दील किया जाता है। ये अमल कारखानों में होते हैं। पुख्ता माल ज़्यादा पायदार यानी फ़ायदामंद होता है और कीमती भी होता है। सनत या कारखानदारी सानवी पेशा है। वसाइल की दस्तयाबी, साइंस और टेक्नोलॉजी में तरक्की और दीगर मौकूफ़ अवामिल की वजह से किसी इलाक़ों में सनत के फ़रोग़ पाने पर सनतकारी में तेज़ी आती है। सनतों के क़याम की बिना पर इंसान की माशी तरक्की को रफ्तार मिलती है। इसके अलावा सनतों की तरक्की से मुल्क को माशी तरक्की हासिल करने में मदद मिलती है। देखिए बच्चों, एक बात यहाँ पे ध्यान रखिए कि जहाँ पर सनतें मौजूद हैं, ऐसी रियासतें, ऐसे मुल्क जहाँ पर ज़्यादा सनतकारी होती है, उसकी माशी हालत भी अच्छी होती है।
आज के दौर में साइंस और टेक्नोलॉजी का ज़माना है, नई नई चीज़ें, नई नई ज़रूरतों को फ़रोग़ मिलता है और माशी हालत इससे मुल्क की सुधरती रहती है। सनत का मुकाम मुतय्यन करने वाले मुकाम बंदी अवामिल। बच्चों, तस्वीर को गौर से देखिए और इनमें जो चंद चीज़ें दी हुई हैं इसका हमको मुताला करना है। मंदरजा बाला अवामिल को मद्देनज़र रखते हुए दर्ज झैल सनतों के लिए मौजू मुकामात कौन से होंगे? तस्वीर में मुख्तलिफ रंगों से इसकी निशानदही कीजिए और दर्ज झैल सवालों के जवाब दीजिए। देखिए, यहाँ पर 3 चीज़ें आपसे पूछी जा रही हैं। सबसे पहला है लोहे और फौलाद की सनत, कपड़े साजी की सनत और शक्कर साजी की सनत। एक एक करके हम इन तमाम का मुताला करेंगे। सबसे पहले है लोहा और फौलाद की सनत। इसके लिए जो हमको ज़रूरी अवामिल हैं वो होता है खाम माल, खाम लोहा जिसे कच्चा लोहा कहा जाता है, मैग्नीज़ होता है, कोयला, बिजली वगैरह का इस्तेमाल होता है। तो इसमें ज़रूरी अवामिल ये तमाम आएंगे। दूसरा सवाल है यहाँ पर, आपके ज़रिए सनतों के लिए मुंतखबा मुकामात पर सनतें क़ायम करने के पीछे अपने नज़रिए की वजाहत कीजिए। तो लोहे और फौलाद की जो सनत हैं जिसमें ख़ाम माल जो कि बहुत भारी होता है, वज़नी होता है और इसको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में आमद रफ्त में बहुत ज़्यादा ख़र्च होता है, इसलिए इसको कम से कम ख़र्च में करने की कोशिश होती है। इसलिए इन सनत का मुकाम का तयन जहाँ पर ये मादनियात दस्तयाब होती हैं वहीं पर किया जाता है। अगला सवाल है, इस तरीक़े से मज़ीद कौन सी सनत आपके लिए मुकाम का मुतय्यन कर सकते हैं? तो हम कहेंगे कि जो तीसरा सवाल है उसमें इस तरीक़े से जो तीसरी सनत है शक्कर साजी की सनत या फिर रेशम की सनत, यानी रेशम के कीड़े पालना, उनसे रेशम हासिल करना, लकड़ी की अशिया तैयार करना, उससे जो चीज़ें हासिल होती हैं इन तमाम पर, या फिर फल और उनके जूस वगैरह निकाल के जो उनके ऊपर अमल किया जाता है फलों के ऊपर, तो ये तमाम चीज़ों का तयन हम मुकाम का तयन करके ये सनत को क़ायम कर सकते हैं। दूसरी सनत है कपड़ा साजी की सनत। कपड़ा साजी की सनत के लिए हमें कच्चे माल में कपास, नक़्ल व हमल की सहूलत में पानी और बिजली दरकार होती है। इसी तरह जो हम सवाल के जवाब में देखेंगे इसका नज़रिया क्या है, तो कपड़े साजी की जो सनत है, ये जो माल होता है, जो कच्चा माल, जो कपास होती है, वो वज़न में हल्की होती है और इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाना भी आसान हो जाता है। इसलिए कपड़े साजी की सनत का मुकाम ऐसे जगह पर किया जाता है जहाँ पर नेशनल हाईवे यानी शाहराह हों और इसके करीब मज़दूर आसानी से दस्तयाब हों। ऐसी जगह पर कपड़े साजी की सनत कायम की जाती है। तीसरी सनत है हमारी शक्कर साजी की, और शक्कर साजी की जो सनत है इसके लिए दरकार जो चीज़ें होती हैं वो होता है गन्ना, पानी, बिजली वगैरह का इस्तेमाल शक्कर को बनाने में किया जाता है। अब इसके जो पीछे नज़रियात हैं वो ये हैं कि शक्कर साजी की सनत ऐसी जगह पर क़ायम होती है जहाँ पर गन्ना आसानी से दस्तयाब हो, यानी ख़ाम माल, कच्चा माल, क्योंकि ये जो गन्ना है वो जल्द ख़त्म हो जाता है। शक्कर साजी की सनत के लिए ख़ाम माल को ज़्यादा दूर तक ले जाना महंगा हो सकता है, इसलिए शक्कर साजी की सनत का मुकाम तयन जहाँ पर इसकी पैदावार होती है उसी इलाके के करीब शक्कर के कारखाने, शुगर फैक्ट्रियों को क़ायम किया जाता है। तो बच्चों, हमने जो शक्ल हमारे सामने नज़र आ रही थी इसका मुताला करते हुए इन 3 सनतों के बारे में मालूमात हासिल की।
اب آئیے جانتے ہیں اس کی جغرافیائی وضاحت کیا ہے۔ جغرافیائی وضاحت: کسی علاقے میں ہونے والی صنعتی ترقی کا انحصار مختلف عوامل پر ہوتا ہے۔ جیسے ہم نے بھی دیکھا، خام مال، پانی کی دستیابی اگر آسانی سے ہوتی ہے اور آمد رفت کے جو ذرائع ہیں اگر وہ مہیا ہیں تو صنعت وہاں پہ ترقی کرتی ہے۔ حمل و نقل کی سہولیات، سرمایہ بازار، مندرجہ بالا عوامل کی دستیابی کی بنیاد پر مختلف اقسام کی صنعتوں کا قیام عمل میں آتا ہے۔ ان عوامل کی غیر مساوی تقسیم کی وجہ سے صنعتی ترقی کا تناسب بھی مساوی نہیں ہوتا۔ کچھ علاقے صنعتوں کے قیام کے لیے نہایت موزوں ہوتے ہیں، جبکہ کسی علاقے میں کچھ مخصوص صنعتیں ہی خوب فروغ پاتی ہیں۔ گھنے جنگلاتی علاقے، پہاڑی اور ریگستانی علاقے صنعتوں کے قیام کے لیے ناموزوں ہوتے ہیں، یعنی یہاں پر صنعتوں کو قائم کرنا مشکل ہوتا ہے۔ پہاڑی علاقہ ہے، حمل و نقل کے ذرائع نہیں ہوتی ہیں، موٹر گاڑیاں وہاں تک نہیں پہنچ پائیں گی۔ اس کے بعد اگر کوئی ریگستانی علاقہ ہے، وہاں پر آمد رفت نہیں ہوگی، مزدور نہیں ملیں گے، وہاں سے قومی شاہراہ یعنی نیشنل ہائی وے وغیرہ قریب میں نہیں رہیں گے، تو ایسی جگہوں پر صنعتوں کو قائم کرنا ناموزوں یعنی نامناسب ہوتا ہے۔ کوشش کر کے دیکھیے، درج بالا عوامل کا مطالعہ کر کے بتائیے کہ اس علاقے میں کون سی صنعتیں قائم کی جا سکتی ہیں۔ نقل و حمل کی عمدہ سہولیات، ہنرمند مزدور، بجلی کی مسلسل فراہمی، یہاں پہ کون سی صنعت قائم ہوگی؟ یہاں پر کپڑا سازی کی صنعت، موٹر سازی، کھاد تیار کرنا وغیرہ کی صنعت کو ہم قائم کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر چن کھڑی کی کانیں، سست نفری قوت، مسلسل بجلی اور پانی کی فراہمی، بڑھتی ہوئی شاہکاری، اگر یہ تمام سہولیات ہیں تو یہاں پر ہم چن کھڑی کی کان، سست نفری قوت، مسلسل بجلی اور فراہمی اگر ہے تو یہاں پر ہم کان کنی کی صنعت قائم کی جا سکتی ہے۔ اگلا ہے پھلوں کے باغات، نفری قوت، نقل و حمل کی عمدہ سہولیات، وفرا، پانی کی فراہمی، بجلی کی مسلسل فراہمی اور بازار، اگر یہ تمام چیزیں مہیا ہیں تو وہاں پر ہم پھلوں کے باغات، بجلی کی فراہمی کی وجہ سے پھلوں پر عمل کرنے والی صنعت، فروٹ پروسیسنگ جس کو کہا جاتا ہے، یہ صنعت قائم کی جا سکتی ہے۔ بتائیے تو بھلا بچوں، آپ کے سامنے ایک شکل ہے 8.2، یہاں پر لوہے اور فولاد کی صنعت کے مقام کا تعین دیا ہوا ہے۔ اس کے اشاریہ کو سمجھیے، یہاں پہ کچھ علامتیں دی ہیں، جیسے لوہے کی معدنیات، مینگنیز کہاں پر آیا جاتا ہے، چن کھڑی کے لیے ایک الگ نشان ہے، کوئلے کے لیے اور لوہے اور فولاد کے لیے۔ یہ تمام نشانات کو درج ذیل جو نقشہ دیا ہوا ہے شکل میں ڈھونڈنا ہے، اور چند سوالات دیے ہیں اس کے آپ کو جواب دینا ہے۔ شکل کا غور سے مشاہدہ کیجئے۔ اب ہم ان سوالات کی طرف بڑھتے ہیں۔ پہلا سوال ہے، جمشید پور میں کون سی صنعت قائم ہے؟ دیکھیے نقشے کا مطالعہ کیجئے، سامنے جو ہماری شکل ہے اس میں جمشید پور میں ہم کو لوہے اور فولاد کی صنعت قائم ہے ایسا نظر آتا ہے۔ جو اشاریہ میں جو نشان دیے ہیں الگ الگ، ان کا مطالعہ اگر آپ کریں گے تو یہ تمام چیزیں آسانی سے آپ ڈھونڈ سکتے ہیں۔ دوسرا سوال ہے، اس صنعت کے لیے کون سا خام مال درکار ہوتا ہے؟ لوہے کے لیے کیا لگتا ہے؟ کچھ لگتی ہے، مینگنیز، چن کھڑی اور کوئلہ، یہ تمام چیزیں درکار ہوتی ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال ہے، خام مال کون کون سے مقامات پر ملتا ہے؟ تو خام مال جو جمشید پور کے آس پاس کے جو علاقے یہاں پہ دیا ہوا ہے، قلعہ سیالہ، گروہ میں ثانی، جھریا وغیرہ مقامات پر یہ معدنیات ملتے ہیں، خام مال ملتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، اس صنعت میں کوئلے کا استعمال کس لیے ہوتا ہے؟ صنعت کے لیے کیا ضروری ہے؟ حرارت، توانائی ضروری ہوتی ہے، اس لیے اس کا جواب ہے کہ اس صنعت میں کوئلے کا استعمال ہوتا ہے۔
اس لیے حرارت پیدا کرنے کے لیے، توانائی پیدا کرنے کے لیے، اور لوہے کی کجداد کو ایک مقررہ درجہ حرارت تک گرم کیا جاتا ہے، اس لیے کوئلے کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کوئلے سے حرارت پیدا کی جاتی ہے اور لوہے کو گرم کر کے اس کو پگھلایا جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے، کیا آپ کے ضلع میں لوہے فولاد کی صنعتوں کا قیام فائدہ مند ہوگا؟ بچوں، ہم کہاں پہ رہتے ہیں؟ مہاراشٹر میں رہتے ہیں، اور اگر ہمارے ضلع میں لوہے کی کجداد یا مینگنیز، چنکھڑی، کوئلہ اگر پایا جاتا ہے تو ہم یہ صنعت یہاں پہ ہم قائم کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے ضلع میں لوہے اور فولاد کی صنعت قائم نہیں کی جا سکتی، فائدہ مند نہیں ہے، کیونکہ یہ تمام چیزیں یہاں پر نہیں پائی جاتی۔ بچوں، ہم یہاں پر ضلع ممبئی اور تھانے کی بات کر رہے ہیں، اس لیے یہاں پہ یہ صنعت نہیں قائم کر سکتے۔ آپ اپنے استاد کی مدد سے معلوم کیجئے کہ آپ کے ضلع میں کون سی صنعت قائم کی جا سکتی ہے۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ جغرافیائی وضاحت۔ مندرجہ بالا سوال کے جواب تلاش کرتے وقت آپ کے ذہن میں یہ بات ضرور آئی ہوگی کہ جب ہم لوہے اور فولاد کی صنعت قائم کر رہے ہیں تو اس کے لیے جو ضروری اشیاء ہے، جیسا خام لوہا ہے، مینگنیز ہے، اسی طرح توانائی کے جو وسائل ہیں وہ تمام جمشید پور کے قریب کے علاقوں میں بترجا پائے جاتے ہیں، یہاں پر موجود ہیں، اس لیے اس صنعت کو وہاں پہ قائم کیا گیا۔ اس میں دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ اس صنعت میں استعمال ہونے والا جو خام مال ہے، جیسے لوہا ہے، کوئلہ درکار ہوتا ہے اس کے لیے، یہ مال جو ہے بہت وزنی ہوتا ہے اور ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے اس کو کافی محنت کرنی پڑتی ہے اور یہ خرچ کافی مہنگا ہو جاتا ہے، اس لیے ایسی صنعتوں تک اس کے نقل و حمل کافی مہنگی ہوتی ہے، اس لیے خام لوہے کے علاقے جہاں ہیں وہیں اس کی صنعت کو قائم کرنا فائدہ مند ہوتا ہے، اس لیے جمشید پور کے قریب لوہے اور فولاد کی صنعت کا قیام عمل میں آیا ہے۔ ہاں تو بچوں، آج ہم نے سبق نمبر 8 صنعت اس سبق کا مطالعہ کیا۔ امید ہے یہ سبق آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس کے سیکنڈ پارٹ کے ساتھ ہم بہت جلد ملیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ ایجوکیشن اردو اسٹینڈرڈ 1 چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ روز آنے والی ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہیں۔